अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, इस एपिसोड के आगाज़ में आप देखेंगे कि बाला खातून जंगल के रास्ते घोड़ा दौड़ाते हुए मारा जी किले की जानिब जा रही होती है और वो इस वक्त को याद कर रही होती है जब उसके गोद में उसकी छोटी सी बेटी हलीमा मौजूद होती है और बाला खातून रोते हुए उससे कहती है, मैं जानती हूँ कि तुम मुझसे खफा हो, लेकिन मेरा जाना ज़रूरी है। मैं अपने वालिद शेख अदाबारी को बचाने के लिए जा रही हूँ और ये भी मुमकिन है कि मेरी और तुम्हारी मुलाकात आइंदा ना हो। इसी दौरान अलाउद्दीन कमरे में दाखिल होते हैं और बाला खातून से पूछते हैं, क्या मैंने जो शेख अदाबाली के बारे में सुना है वो सच है? बाला खातून कहती है, ऐसा कुछ भी नहीं है। शेख अदाबाली सोगूत में मौजूद है और उन्होंने मुझे मुलाकात के लिए बुलाया है। मैं वहाँ जा रही हूँ और तुम अपना ख्याल रखना और अपनी छोटी बहन हलीमा का भी ख्याल रखना। फिर वो अपने दोनों बच्चों अलाउद्दीन और हलीमा को गले लगाती है। अलाउद्दीन समझ जाते हैं कि मामला कुछ संगीन है। बाला खातून उन दोनों को छोड़कर चली जाती है। फिर मंजर दिखाया जाता है कि बाला खातून माराजी किले के दरवाजे पर मौजूद होती है और अपने घोड़े से बातें कर रही होती है कि उस्मान साहब से कहना मुझे माफ कर दे, मैंने ये जो कुछ भी किया है बहुत मजबूरी में किया है। फिर वो अपने घोड़े से कहती है कि अब तुम चले जाओ। वो घोड़ा वहाँ से चला जाता है। फिर माराजी किले का दरवाजा खुलता है और बाला खातून किले के अंदर चली जाती है। दूसरी जानिब उस्मान साहब अपने सिपाहियों के साथ जंगल के रास्ते माराजी किले आ रहे होते हैं। इधर जंगल का दूसरा मंजर दिखाया जाता है जहां पर उस्मान साहब के सिपाही आयतुक बे सुल्तान मसूद को किसी महफूज जगह पर लेकर जा रहे होते हैं। दूसरी जानिब येनी शहर में अलाउद्दीन बे बहुत ही संजीदा नजर आते हैं और वो खुद से ये कह रहे थे कि मैं जानता हूँ कि मेरी वालदा इस वक्त यहाँ पर मौजूद नहीं। वो एक मुश्किल वक्त से गुजर रही है। मुझे उनकी मदद के लिए जाना होगा। मैंने पहले ही बहुत देर कर दी। अभी वो ये कहकर जा ही रहे होते हैं कि उनका सामना एक तैमूर से होता है। एक तैमूर अलाउद्दीन से पूछते हैं कि आप इस वक्त कहाँ जा रहे हैं। अलाउद्दीन बताता है कि मेरी वालदा की जान इस वक्त खतरे में है क्योंकि वो माराजी किले गई है और मेरा फर्ज बनता है कि मैं उनकी मदद के लिए जाऊं। एक तैमूर समझ जाते हैं कि अलाउद्दीन इस वक्त जज्बाती हो रहा है, इसलिए वो अलाउद्दीन से कहता है कि उस्मान साहब ने हमें ऐसा कोई हुक्म नहीं दिया कि हम माराजी किले जाएं, इसलिए मेरी आपसे गुजारिश है कि आप इस वक्त ऐसा कुछ ना करें। इसी दौरान ओलजन खातून वहाँ पर आती है और अलाउद्दीन से कहती है कि आपकी वालदा ने आपको हलीमा की जिम्मेदारी दी है, आप अपनी जिम्मेदारी से मुंह मोड़ नहीं सकते। अलाउद्दीन कहता है, आप लोग मेरी बात को समझ क्यों नहीं रहे? मेरी वालदा इस वक्त माराजी किले में मौजूद है और उनकी जिंदगी को खतरा है। आप मेरी एक बात का जवाब मुझे दीजिए। जब मेरी यही बहन बड़ी हो जाएगी और इसे इस सब मामले का पता चल जाएगा कि मेरी वालदा ने मुझे ये कहकर यहाँ पर छोड़ दिया था और मैं खामोशी से उनका इंतज़ार करता रहा, तो क्या ये मुझसे पूछेगी नहीं कि आपने वालदा के लिए क्या किया? आप वालदा को बचाने के लिए क्यों नहीं गए? जबकि मैं यहाँ बैठकर इंतज़ार करता रहा और मेरी वालदा को शहीद कर दिया गया। मेरी बहन मुझसे पूछेगी नहीं कि आप यहाँ बैठकर वालदा का इंतज़ार करते रहे और आपने वालदा के लिए कुछ नहीं किया, तो मैं उसे क्या जवाब दूंगा? अलाउद्दीन की बातें सुनकर एक तैमूर और ओलगन खातून खामोश हो जाते हैं, लेकिन फिर भी एक तैमूर कहता है कि आपको मालूम है कि बिला आखिर उस्मान साहब का हुक्म जब तक नहीं आता हम कुछ नहीं कर सकते। अलाउद्दीन ये बात समझ जाता है। फिर एक तैमूर अलाउद्दीन को गले लगाता है। दूसरी जानिब सल्जूकी सिपाहियों ने बाला खातून को चारों जानिब से घेर रखा होता है। थोड़ी देर चलने के बाद बाला खातून उनके हथियार गिरा देती है और चिल्ला कर कहती है, अस्मियान सुल्ताना, तुम कहाँ हो? मैं माराजी किले में मौजूद हूँ, आओ और मेरा सामना करो। बाला खातून की आवाज़ सुनने पर अस्मियान सुल्ताना बाहर आ जाती है और बाला से कहती है, बिला आखिर आप यहाँ आ ही गई है, लेकिन आप बड़ी बेसब्री लग रही है, आपको किस बात की जल्दी है? बाला खातून कहती है, मैं यहाँ पर मौजूद हूँ, लिहाजा मेरे वालिद को यहाँ से रिहा कर दिया जाए। ये कहकर बाला खातून अपने हाथों को जोड़ लेती है ताकि उनके हाथों को बांधा जाए। अस्मियान सुल्ताना मुस्कुरा कर कहती है, मैं आपके वालिद को छोड़ दूँ, मैं ऐसा भी करूँगी, लेकिन वक्त आने पर, जब सही वक्त आ जाएगा तो मैं तुम्हारे वालिद को भी छोड़ दूंगी। बाला खातून हैरान होकर अस्मियान सुल्ताना की जानिब देखती है और कहती है,
آپ کی مجرم میں ہوں، میں یہاں پر حاضر ہوں، پھر میرے والد کو کیوں یہاں پر روکے رکھا ہے؟ اسمیان سلطانہ چلا کر کہتی ہے، ہاں میرا مسئلہ تم سے ہے، تم میری مجرم ہو، تم نے میری مور چرائی اور اب میں تمہیں اس کی سخت سے سخت سزا دوں گی۔ پھر وہ اپنے سپاہیوں سے کہتی ہے کہ جلد از جلد اسے زندان میں ڈال دو، میں اسے سخت سے سخت سزا دوں گی تاکہ آئندہ کوئی اس طرح حرکت کرنے کی جرت نہ کر سکے۔ یہ سب کچھ بینگے خاتون اور ایلچیچک دور کھڑے دیکھ رہی تھی۔ سلجوقی سپاہی بالا خاتون کے ہاتھ باندھ رہے ہوتے ہیں اور بالا خاتون چلا کر کہتی ہے، اسمیان سلطانہ تم ایک نکمی عورت ہو، تم یہ بھی نہیں جانتی، تم مجھے زندان میں پھینکوا رہی ہو، لیکن تم میرا اکیلے میں سامنا بھی نہیں کر سکتی، تم بزدل ہو۔ جواباً اسمیان سلطانہ کہتی ہے، تمہیں بیوقوفی اور بہادری میں فرق ہی نہیں پتا، تم خود کو بہادر سمجھتی ہو، کیا تم بہادر ہو؟ تم اس لیے خود کو میرے حوالے کرنے آئی ہو کیونکہ تمہارے والد میرے پاس زندان میں ہے، تم ایک بیوقوف عورت ہو، کیا تم اسے بہادری سمجھتی ہو؟ بالا خاتون جواباً کہتی ہے، بہادری، محبت اور وفاداری ان لفظوں کے ساتھ تمہارا کوئی واسطہ ہی نہیں، لیکن یاد رکھنا یہ سبق سیکھنے سے پہلے تم مرو گے نہیں۔ یہ سن کر اسمیان سلطانہ بالا کے منہ پر ایک زوردار تھپڑ مارتی ہے۔ یہ دیکھ کر ایلچیچک آگے بڑھنے کی کوشش کرتی ہے، لیکن بینگے خاتون اسے پکڑ کر کہتی ہے، تم کیا کرنا چاہتی ہو؟ کیا تم اسمیان سلطانہ کو روکو گی؟ ادھر اسمیان سلطانہ بالا کو منہ سے پکڑ کر کہتی ہے، تم نے میری مور چرائی، تم ایک غدار ہو، تمہیں اس کی سزا ضرور ملے گی، میں تمہیں اس کی سخت سے سخت سزا دوں گی اور اب وقت آ گیا ہے کہ تمہیں سزا دی جائے۔ بالا خاتون کہتی ہے، کیا تم سمجھتی ہو کہ تمہارے اس طرح کرنے سے ہم ڈر جائیں گے؟ اس سے ہمیں مزید طاقت ملتی ہے، تم ابھی ہمیں جانتی بھی نہیں۔ بالا خاتون یہ سب کہہ ہی رہی تھی کہ باہر سے عثمان صاحب کی آواز آنے لگتی ہے۔ عثمان صاحب جو کہ مارماراجک قلعے کے دروازے کے باہر تھے، وہ آواز لگاتے ہیں کہ بالا خاتون کیا تم میری آواز سن رہی ہو؟ اور اسمیان سلطانہ اگر تم مجھے سن رہی ہو اور تمہارا اتنا دل جگرا ہے تو آ کر میرا سامنا کرو، تم جتنی بھی فوج لے کر آنا چاہتی ہو لے آؤ۔ یہ سن کر اسمیان سلطانہ مسکراتی ہے کہ آخر میرا منصوبہ کامیاب ہوتا نظر آ رہا ہے۔ پھر وہ اپنے سپاہیوں سے کہتی ہے کہ بالا خاتون کو زندان میں ڈال دو۔ بالا خاتون جو کہ عثمان صاحب کی باتوں کا جواب دے رہی ہوتی ہے، لیکن اوجی اور اس کے باقی سپاہی بالا خاتون کو گھسیٹ کر زندان کی جانب لے کر جا رہے ہوتے ہیں۔ ایلچیچک آگے بڑھنے کی کوشش کرتی ہے تو بینگے خاتون اسے ہاتھ سے پکڑ کر کہتی ہے، تم اپنی حد سے تجاوز نہ کرو، تمہیں کہیں جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ ادھر عثمان صاحب بار بار بالا کا نام لے رہے تھے اور اسمیان سلطانہ کو پکار رہے تھے، اگر تمہیں ہمت ہے تو آ کر ہمارا سامنا کرو۔ اسمیان سلطانہ چھت سے عثمان صاحب کو پکارتی ہے کہ یہ حقیقت ہے، دیکھو تم کتنے نیچے کھڑے ہو اور میں کتنی بلند ہوں، اور یہی حقیقت ہے جسے ماننے سے تم انکار کر رہے ہو۔ خود کو دیکھو، تم کتنے ہارے ہوئے شخص ہو، اور مجھے دیکھو، میں ایک فاتح بن کر کھڑی ہوں۔ عثمان صاحب کہتے ہیں، میں بہت جلد یہی قلعہ تمہارے سر پر گراؤں گا اور جس تخت کا تم ناجائز فائدہ اٹھا رہی ہو وہ تخت تم سے چھین لی جائے گی۔ اسمیان سلطانہ جواباً کہتی ہے، جب تک شیخ ادابالی اور تمہاری خاتون یعنی بالا خاتون میرے قبضے میں ہے، تم میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتے، اس لیے اس طرح چلا کر اپنی سانسیں ضائع مت کرو۔ عثمان صاحب کہتے ہیں، اگر یہ میری آخری سانس بھی ہوگی تب بھی میں بالا خاتون اور شیخ ادابالی کو تمہارے زندان سے رہا کروا کر رہوں گا۔ اسمیان سلطانہ کہتی ہے، گھبرانے کی ضرورت نہیں، یہ بہت آسان ہے، تم سلطان مسعود کو میرے حوالے کر دو، میں شیخ ادابالی اور بالا خاتون کو تمہارے حوالے کر دوں گی۔ عثمان صاحب کہتے ہیں، ایسا ہرگز ممکن نہیں کہ کوئی میرے پاس پناہ لے لے اور میں اسے کسی اور کے حوالے کر دوں۔ اسمیان سلطانہ کہتی ہے، اپنی آنکھیں کھولو اور دیکھو اس وقت کون کتنا طاقتور ہے، مجھے دیکھو میں کتنی بلندی پر کھڑی ہوں، کیونکہ بالا خاتون اور شیخ ادابالی میرے قبضے میں ہے، اور دیکھو چاروں جانب سلجوقی سپاہی کھڑے ہیں، اگر تم مزاحمت کرتے ہو تو چاروں جانب خون ہی خون ہوگا، اور اگر تم بہادری کا مظاہرہ کر کے اپنی خواہشات کی قربانی دیتے ہو تو ابھی بھی وقت ہے، معاملات حل ہو سکتے ہیں۔ عثمان صاحب کہتے ہیں، ہم اپنی جان تو دے سکتے ہیں، اپنا سر تو کٹوا سکتے ہیں، لیکن تم جیسے گھٹیا دشمن کے آگے اپنا سر جھکا نہیں سکتے۔ ناظرین، اسی جگہ پر اس ایپیسوڈ کی اینڈ ہو جاتی ہے۔ آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک کریں۔ شکریہ۔